सकते हैं कि उनमें 1,00,000 क्यूसेक से ज़्यादा पानी, 2,00,000 क्यूसेक से ज़्यादा पानी वडोर में जा रहा है और इस वक्त हमारे शहर डूबते जा रहे हैं। हाजिरपुर में पानी दाखिल हो चुका है, दरगाह खान में पानी दाखिल हो चुका है, राजनपुर में पानी दाखिल हो चुका है। जो मरकजी शहर है वो निशाने पर है और पानी जो है वो बढ़ता जा रहा है। सुबह से जो पानी चल रहा था हम मॉनिटर करें एक एक लम्हे को, हमें उलझा दिया गया है। ये सिर्फ मैं उसकी बात करूं जो इंट्रो में आपने जिसका नाम भी नहीं लिया। इंट्रो में आपने सिंध का कहा, खैबर पख्तूनख्वा का कहा, बलूचिस्तान का कहा। मैं यकीनन वहाँ पर लोग मुतासर हुए हैं, यकीनन बलूचिस्तान में क़यामत आई है, यकीनन सिंध के शहरी इलाकों में भी देहात में क़यामत आई हुई है। इसी तरह की सूरत हाल सवाबी में, मर्दान में और आगे जितने भी इलाके हैं वहाँ पर क़यामत आई है, वहाँ पर सारे शहर डूबे हैं। हमें फंसा दिया गया है कि हम सियासत पर बात करें। लंदन ने कहा था इनकलाब के बाद हम बदतमीज लोग हैं कि हमें सियासत पर बात करनी आपसे ये चाह रहा हूँ, हमें कल इमरान खान साहब ने जलसा किया F9 पार्क में और उसका मुद्दा था शहबाज गिल पर तशद्दुद हुआ या नहीं हुआ। अब शहबाज गिल तो रहे इनके साथ, इनके पास जेल में कस्टडी में, अगर तशद्दुद करके इनको लाया गया था तो कानून के मुताबिक उनको जेल में नहीं होना चाहिए था। बहरहाल उनको रखा गया, वापस किया गया। कल का मुद्दा ये था कि शहबाज गिल पे तशद्दुद हुआ या नहीं हुआ। इमरान खान साहब का मानना था हुआ। इस पर उन्होंने पूरी तकरीर की। क्या जिस इस वक्त बुलंदी पर है मकबूलियत के इमरान खान साहब का फर्ज नहीं बनता कि वो इन इश्यूज पर बात करें कि लोगों के साथ हो क्या रहा है मुल्क में? इस पर एक बात नहीं थी। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि देखें, जहाँ पर दर्द होता है ना उसको एहसास होता है कि मेरे साथ क्या हो रहा है। ये हमारे साथ मजाक हो रहा है, ये पूरा सियासी अमल। हुक्मरान क्या कर रहे हैं? सो रहे हैं, किसी को पता ही नहीं है। चौधरी परवेज अली क्या कर रहे हैं? वो आए एक दिन के लिए राजनपुर में, उन्होंने आकर चंद लोगों में, 6-7 लोगों में उन्होंने वो तकसीम की इमदाद, वो वहाँ के मुलाजिम थे, BMP के मुलाजिम थे, वो जो है अपने बल्दिया के मुलाजिम थे और सब लोग जानते थे कि किसको इमदाद दे रहे हैं। और बाद में वो रख ली गई होगी इमदाद, वो उनको किसी को नहीं दी गई होगी। और फिर वहाँ डेरा गाजी खान में गए। हमारे सरदार जो अल्लाह माफ़ करे खुदाई अख्तियारात रखने का दावा करते थे, जिनके पास लोगों की ज़िंदगी और मौत का आज भी, उनकी बेटियों की, उनके बच्चों की, उनकी अपनी ज़िंदगियों का फैसला ये सरदार करते हैं। वो उनके जूतों में बैठे हुए थे, पैरों में बैठे हुए थे। चौधरी परवेज के वो कुर्सी पर तन कर बैठे हुए थे और ये सारे सरदार लगारी, अदरीशा, अपना वो खोसे, सारे सरदार जो लुंड, ये सारे के सारे उनके पैरों में बैठे हुए थे और उनके जूतों के बराबर बैठे हुए थे। और उनको ज़रा सा भी एहसास नहीं हो रहा था कि हम क्या बैठे हुए हैं और वहाँ के लोगों के ऊपर एक क़यामत बनकर लोगों पर टूट पड़ते हैं। एक सरदार ने मुझे फ़ोन करके कहा कि यार आपने जो ट्वीट लगाई है ये तो हम ठीक नहीं है ना, इसको वापस करें। क्या मुझे कितना दुख है, कितना सदमा है और हम किस तरह परेशान हैं। मैं ये बता रहा हूँ ना कि मैंने ये बात कभी किसी से नहीं की थी। कम से कम मैं ये दुख रहा हूँ कि मेरा गांव बह गया है, मेरा जो घर था वो बह गया है, वहाँ कोई चीज़ रही नहीं है, उसका कोई वजूद नहीं रहा है। हम इस सूरत हाल से दो चार हैं और हमारे लाखों लोग इस सूरत हाल से। हमें बात करनी है जनाब शहबाज गिल साहब पर तशद्दुद हुआ या नहीं हुआ। ठीक है, फवाद चौधरी साहब ने 3 नाम दिए हैं, श्री मजारी का, साद रफीक का, मुस्तफा खोखर का। भाई आप इन्हीं तीनों को भेज दें यार, जाकर मिलकर आ जाओ और आप जो उनकी लीगल टीम है उनको मिलने के लिए दे दें ताकि वो मिलें और इस तरह से ये बात, ये बहाना, ये चीज़ें ख़त्म हो, ये प्रोपेगेंडा ख़त्म हो कि जनाब क्या हुआ क्या नहीं हुआ। और ये बात सुने, बिल्कुल ठीक, मैं बताता हूँ जनरल ज़िया के दौर में किस तरह से तशद्दुद हुआ है लोगों के ऊपर, वो बेपनाह हुआ। मैं नहीं कहता हूँ कि किसी को कस्टडी में आप तशद्दुद का निशाना बनाएं। किसी शख्स को भी जो हिरासत में हो उसके ऊपर तशद्दुद नहीं होना चाहिए, किसी सूरत में नहीं होना चाहिए। वो कोई भी हो, वो अपना वो हो अयान हो, मॉडल गर्ल या शहबाज गिल हो या मरियम नवाज हो, तशद्दुद किसी पर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। मगर जब आप कहें कि तशद्दुद हुआ है और हम देखें कि अभी 12 घंटे पहले तो ये बंदा व्हील चेयर पर था और इसका इतना तशद्दुद हुआ कि इसका रेप तक हो चुका है, इसके नाजुक आज़ा जो है वो मजरू कर दिए गए और चंद घंटों के बाद फुटेज आए तो वो पुलिस को ब्रीफिंग दे रहा है। अब आज फुटेज आई है, वो खाने के बारे में बातचीत कर रहे हैं। तो ये भी तो समझ में नहीं आता ना कि ये क्या है। इस तरह का ड्रामा भी तो नहीं होना चाहिए। ये ड्रामा साफ साफ नजर आ रहा है। अफसोसनाक बात है कि कासिम खान बनाकर पेश किया जा रहा है। जी, कासिम खान बना के पेश किया जा रहा है उनको। जी इरशाद भट्टी साहब,
جیسے نذیر لغاری صاحب کہہ رہے ہیں، اب یہ اس دکھ کو آپ سمجھ سکتے ہوں گے، وہ کہہ رہے ہیں ان کا گھر بھی بہہ گیا ہے نذیر لغاری صاحب، اور اتنے عرصے سے صحافت کر رہے ہیں، یہ تو اگر کسی کو رابطہ کریں کچھ کریں تو کچھ نہ کچھ امداد وہاں پہنچ سکتی ہے۔ اس وقت کوئی سننے والا نہیں ہے، کوئی سمجھنے والا نہیں ہے۔ ہم لگے ہوئے جی شہباز گل کے ساتھ کیا ہو گیا، اس پر جلسے ہو رہے ہیں، اس پر تقریریں ہو رہی ہیں، عمران خان صاحب پر پابندی لگا دے، حکومت یہ کہہ رہی ہے۔ اور پھر آپ ذرا تصور کریں کہ حکومت پاکستان اپنا موقف دے، ایک پریس کانفرنس کے اندر موقف دے، آپ اس کو متنازع بنا دیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کون اتنی جرت کر سکتا ہے کہ وزیر ہونے کے باوجود اور وزارت کے پلیٹ فارم سے ایک تقریر کرے، آفیشیل پریس کانفرنس کرے، اور آپ اسے متنازع بنا دیں، آپ ججز کو متنازع بنا دیں؟ ارشاد بھٹی صاحب۔ جی مسعود بھائی شکریہ۔ سب سے پہلے تو آپ نے جو اپنے انٹرو میں کہا، جو فوجی گاڑی کو خبروں میں خبر نامے میں جو ابھی آپ کے پروگرام سے پہلے چلا، فوجی گاڑی کو جو حادثہ ہوا، 9 جو فوجی شہید ہوئے، ان کی فیملیز، ان کے لواحقین، ان کے ورثاء سے دلی ہمدردی۔ اللہ تعالیٰ ان شہیدوں اور غازیوں کی فوج کو سلامت رکھے۔ دوسری بات یہ کہ نذیر لغاری صاحب سے معذرت، نذیر لغاری صاحب کے دکھ درد کے مارے پنڈ سے اور گاؤں سے اور باقی گاؤں سے معذرت کہ ہمارے پاس کوئی ٹائم نہیں ہے سر آپ لوگوں کے لیے، غریبوں کے لیے۔ ہمارے اور بڑے ایشوز ہیں، ہم اسلام آباد میں رہتے ہیں، گیس آتی ہے، بجلی آتی ہے، سیوریج کا سسٹم بہتر ہے اور سڑکیں ٹھیک ہیں، گاڑیاں ہمارے پاس پورٹ پہ ہیں، پیٹرول ہمارے پاس ہے۔ ہمیں کیا لگے آپ کہاں کس پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، کدھر پڑے ہوئے ہیں، کدھر لگے، ہمارا آپ کا زندگیاں دو ہیں ہمارے، ہم آپ کو کبھی کبھی یاد کر لیتے ہیں کہ سندھ کے عوام، کے پی کے عوام، بلوچستان کے عوام، بس آپ اتنے تک کی ہیں، لہٰذا اتنے تک کی رہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں معذرت چاہتا ہوں بٹی صاحب، آپ کا جو فائنینشیل انجن ہے نا، جو آپ کو ٹیکس ادا کر رہا ہے کراچی، جس پر آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ تمام لگژری انجوائے کر رہے ہیں، وہ تباہ حال ہو چکا ہے۔ اس کی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، اور اس بدترین ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے۔ تو یہ تو اگر یہی آپ اس طرح خاموش رہے اور ان معاملات پہ بات نہیں کی تو یہ لگژریز آپ کی بھی بچنی نہیں ہیں۔ چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں۔ سر میں معذرت چاہتا ہوں اپنے تمام جو سیلاب میں ڈوبے ہوئے لوگوں کے لیے، کیونکہ میرے پاس ان کے لیے کوئی ٹائم نہیں۔ لاڑکانہ میں جو 200 گھر گرے ہیں، بھائی جان آپ کے گرے ہیں، کون سا میرا گرا ہے، آپ جانے اور آپ کے گھر جانے۔ معیشت جو تباہ حال ہو گئی ہے، دیوالیہ ہو گئی ہے، 35-40 ارب ڈالر ہم نے دینا ہے، ہمیں کیا لگے، کوئی آئے گا تو دے لے گا، کوئی معجزہ ہو جائے گا، ہمیں اس سے کوئی نہیں، ہمارے اور بڑے ایشوز ہیں۔ غربت، بے روزگاری، مہنگائی، گولی ماریں اس کو، یہ چلتی رہتی ہے، آتی رہتی ہے۔ اچھا اسپتال نہیں، اچھا سکول نہیں، اچھا تھانہ نہیں، اچھی حوالات نہیں، اچھی جیل نہیں، چھوڑے پر یہ اس کو گولی ماریں۔ اور یہاں میں ذکر کرتا جاؤں کہ وہ کراچی جو ڈوب گیا ہے، جو گٹر زدہ ہے، جو مکھی زدہ ہے، جو کوڑا کرکٹ زدہ ہے، جہاں 3 دہائیوں تک پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم نے کی، اور اس پہ دیکھیں پھر آج کل آپ کو یاد ہوگا فیصل واڈا کی نشست پر 7ویں نمبر پر، نیچے سے پہلے یا دوسرے نمبر پر تحریک انصاف آئی تھی، آج وہ ایم کیو ایم کی وہ اس نمبر پر ہے اور پاکستان تحریک انصاف پہلے نمبر پر ہے۔ مجھے وہ خالد مقبول صدیقی کا خسارے کا سودا یاد آ گیا، جس میں انہوں نے تحریک عدم اعتماد کامیاب کر کے کہا تھا، عمران خان صاحب آپ نے ہماری سیٹیں چھینی، ہم نے آپ کی حکومت چھین لی، اب ٹھنڈ پڑ گئی ہوگی۔